बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। और न्यूज़ के साथ में हूँ मैं। नज़र रुख करते हैं खबरों का। कामरान सलैरी की रिपोर्ट के मुताबिक गैपको सब डिवीज़न सैयदपुर की इमारत को कायम हुए तकरीबन 1 साल मुकम्मल होने को है। ताहम ताहाल ये दफ्तर सिर्फ नाम का ही रह गया है। फर्नीचर की अदम दस्तियाबी के बायस न सिर्फ अमला बल्कि साइलिन भी शदीद मुश्किलात का शिकार हैं। तफसीलात के मुताबिक जब गैपको सब डिवीज़न सैयदपुर के लिए ये इमारत किराए पर हासिल की गई थी तो इसका बाकायदा सर्वे भी किया गया था। ज़राए का कहना था कि दफ्तर के लिए ज़रूरी फर्नीचर महकमे की जानब से फराहम किया गया था, मगर मुबैना तौर पर महकमे के अंदर ही मौजूद बाज़ अफराद ने इस फर्नीचर में हुड बुड कर ली। सूरत हाल इस कदर संगीन है कि सब डिवीज़न के अमले ने अपनी मददाब के तहत पंखे और कुर्सियाँ खरीद कर दफ्तर में रख ली हैं ताकि रोज़मर्रा के अमूर किसी हद तक चलाई जा सके। मुतलका हुकाम से मुतालबा किया गया कि इस मामले का फौरी नोटिस लेकर ज़िम्मेदारान के खिलाफ कार्रवाई की जाए और दफ्तर के ज़रूरी सहूलियात फराहम की जाएँ ताकि साइलिन को दरपेश मुश्किलात का इज़ाला हो सके। बखर से खबर शामिल करते हैं। बखर की तहसील कलोरकोट में सरकारी जंगलात में मुबैना बड़े टिम्बर माफिया का इंकशाफ सामने आ गया है, जिसके बाद मामले में अहम पेशरफ्त जारी है। डिस्ट्रिक्ट फॉरेस्ट ऑफिसर ने फौरी तौर पर चक नंबर 21 ML और 62 DB का हंगामी दौरा किया, जहां तकरीबन 10 एकड़ सरकारी जंगल की मुबैना गैर कानूनी कटाई के शवाहिद का जायजा लिया गया। मौके पर अब भी दरख्तों की कटाई के वाज़ेह निशानात मौजूद हैं जो इस बड़े स्कैंडल की निशानदेही कर रहे हैं। रिपोर्ट के मुताबिक फॉरेस्ट प्रोटेक्शन ऑफिसर अला नवाज पर संगीन इल्ज़ामात आयद किए गए, जिनमें टिम्बर माफिया से मुबैना मिली भगत और कीमती दरख्तों की गैर कानूनी कटाई शामिल है। ज़राए का यह भी कहना है कि मियाँ वाली में भी मज़कूरा ऑफिसर के खिलाफ लकड़ी के नुकसान और लाखों रुपए की रिकवरी का केस सामने आ चुका है। दूसरी जानब ज़िला इंतज़ामिया के बाद पुलिस भी मुतहरिक हो गई है और DPO बखर ने मामले का फौरी नोटिस लेते हुए ज़िम्मेदारान सरकारी अफसरान के खिलाफ सख्त कार्रवाई का ऐलान किया है। इनका कहना है कि हवाके में मुलव्वस अनासर के खिलाफ बिला इम्तियाज़ एक्शन लिया जाएगा। शहरों की जानब से DPO बकर के इस इक़दाम को सराहा जा रहा है और उम्मीद ज़ाहिर की जा रही है कि इस मामले में शफाफ इंक्वायरी के बाद ज़िम्मेदारान को कार्रवाई की सज़ा दिलवाई जाएगी। खरूनाबाद से खबर शामिल करते हैं। तालीमी सरगर्मियों के फ़रोग़ के लिए पुरवकार तकरीब का इनेकाद। खरूनाबाद में तालीमी सरगर्मियों के फ़रोग़ के लिए एक शानदार और पुरवकार तकरीब का इनेकाद किंग्सवे कॉलेज की जानब से किया गया। इस मौके पर एक बावकार तकरीब के साथ मेहमानों की एजाज़ में पुरतकल्लुफ़ इशाइया भी दिया गया। तकरीब में शहर की मोअज़्ज़ज़ शख्सियात, उस्ताज़ा कराम और तलबा की बड़ी तादाद ने शिरकत की। तकरीब की क़ियादत डायरेक्टर किंग्सवे कॉलेज चौधरी मोहम्मद अमजद राई और प्रिंसिपल प्रोफेसर एहसानुल हक वली ने की, जबकि किंग्सवे कॉलेज का बाकायदा इफ्तिताह मरूफ समाजी सियासी शख्सियत चौधरी अब्दुल्ला वेंस ने चौधरी हलील अहमद, चौधरी आज़म एडवोकेट फैसल मजीद, नदीम रामे, उस्मान वाला के हमरा किया। सियासी समाजी शख्सियात समेत दिग मुअज़्ज़ज़ मेहमानान ग्रामी ने शिरकत की और तरीम की अहमियत पर अपने ख्यालात का इजहार किया। तकरीब नहायत खुशगवार और मुस्बत माहौल में मुनक्कद हुई, जहाँ तालीमी तरक्की, नौजवानों की रहनुमाई और माशरे में मुस्बत सरगर्मियों के फ़रोग़ पर खसूसी जोर दिया गया। आखिर में मेहमानों के एजाज़ में पुरतकल्लुफ़ इशाइया दिया गया, जिसे शुरका ने बेहद सराहा। माहिरीन के मुताबिक इस नौयत की तक़रीबात न सिर्फ तालीम के फ़रोग़ में अहम किरदार अदा करती हैं बल्कि माशरे में मुस्बत सोच, हम आहंगी और बामी तामन को भी फ़रोग़ देती हैं। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए ऑन न्यूज़ के नुमाइंदे सैयद फ़र्रुख अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक गुजरात डिप्टी कमिश्नर नूरुल की हिदायत पर चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो की इंसदाद बेगरी मुहिम 24 बच्चों को रेस्क्यू कर लिया गया। डिप्टी कमिश्नर गुजरात नूरुल की खसूसी हिदायत पर चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो की टीम ने गुजरात कचहरी चौक, सर्कुलर रोड, मछली चौक, गुलजार मदीना और सर्विस रोड में इंसदाद बेगरी मुहिम के तहत कार्रवाई अमल में लाई। इस मुश्तरका कार्रवाई में चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो गुजरांवाला, महकमा लेबर, रेस्क्यू 1122, गुजरात पुलिस और महकमा सोशल वेलफेयर के अफसरान ने हिस्सा लिया। गुजरात में आज इंसदाद बेगरी मुहिम के तहत कार्रवाई की गई, जिसमें एक मेल बेकारी और 24 बच्चों को कामयाबी से रेस्क्यू किया गया। इनको मज़ीद कानूनी और फलाही कार्रवाई के लिए गुजरांवाला मुंतकिल कर दिया गया है। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए गुजरात से ऑन न्यूज़ के नुमाइंदे की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर पंजाब मगर नवाज शरीफ के विज़न सुथरा पंजाब के तहत डिप्टी कमिश्नर गुजरात नूरुल और MD सुथरा पंजाब एजेंसी गुजरात उस्मान अकरम राजा की खसूसी हिदायत पर म्यूनसिपल कमेटी कुंजा में 3 रोज़ा खसूसी सफाई मुहिम का इनेकाद किया गया। इस 3 रोज़ा मुहिम के दौरान शहर भर में हस्पतालों, मरकज़ी शाहराहों, कब्रस्तानों, गलियों और महलों के साथ साथ नालियों की भरपूर सफाई को यकीनी बनाया गया। सफाई अमले ने मुसलसल मेहनत करते हुए तमाम इलाकों में सफाई के मेयार को बेहतर बनाने के लिए मुसर इक़दाम किए। इंतज़ामिया के मुताबिक इस मुहिम का मकसद शहरियों को साफ़, सेहतमंद और खुशगवार माहौल फराहम करना है। आवाम से भी अपील की गई है कि वो सफाई के अमल में इंतज़ामिया का साथ दें और अपने इर्द गिर्द के माहौल को साफ़ सुथरा रखने में अपना किरदार अदा करें।
साहिवाल अफसल काशिफ की रिपोर्ट के मुताबिक चक नंबर 9668 में जुल्फ़कार मसीह के बाड़े में लगने वाली खौफनाक आग के नतीजे में 3 बेज़ुबान जानवर झुलस कर हलाक। 6 जानवरों को बर वक्त रेस्क्यू कर लिया गया। इत्तला मिलते ही महकमा लाइव स्टॉक साहिवाल के रैपिड रिस्पॉन्स टीम ने डिप्टी डायरेक्टर लाइव स्टॉक साहिवाल डॉक्टर इरफान मुश्ताक की क़यादत में मौके पर पहुंचकर इमदादी कार्रवाइयाँ की। इंचार्ज सिविल वेटनरी डिस्पेंसरी 9668 डॉक्टर अजहर रियाज और अमले ने मुतासरा जानवरों को तिब्बी इमदाद फराहम की, जिसमें जलने के जख्मों का इलाज, अद्वियात की फराहमी और दीगर ज़रूरी वेटनरी सहूलियात शामिल थी। मज़ीद बराह रेस्क्यू किए गए 6 जानवरों की मुसलसल निगरानी और मुकम्मल इलाज को यकीनी बनाया जा रहा है ताकि वो जल्द सेहतयाब हो सकें। रुख करते हैं शेरगढ़ का, जहां से रिपोर्ट कर रहे हैं क्राइम रिपोर्टर मलिक राजा सांवल। साबिक इंचार्ज पीरा फोर्स मलिक असलम खोकर एसआई ने काफ़ी अरसे से एहतियात से तजावज़ करते हुए शेरगढ़ और गिरदनवाह में करप्शन का बाजार गर्म कर रखा था। दुकानदारों को हरासा करके इनकी तजलील के साथ साथ इनसे भारी तरीन जुर्माने नकद वसूल किए और सरकारी ज़ाने में जमा भी न करवाए। हैरान कुन बात है कि तहसील नाला में ड्यूटी न होने के बावजूद प्राइवेट गाड़ी पर हूटर लगाकर बावर्दी जाकर नकद जुर्माने बतौर रिश्वत वसूल किए। जिम्मेदारान ने इसका नोटिस लेकर बाकायदा खुफिया एजेंसी से इल्ज़ामात की तस्दीक करवाई तो तमाम खबरें दुरुस्त साबित हुई, जिस पर मोहम्मद असलम खोकर को मुअत्तल कर दिया गया। ताजर बरादरी समेत सैकड़ों लूटने वालों ने मरगन नवाज शरीफ वज़ीर आला पंजाब से मुतालबा किया है कि इस हद तक करप्शन करने वाले के लिए मौतली नाकाफ़ी है, इसके खिलाफ फौजदारी मुकदमा दर्ज करके रिकवरियाँ करवाई जाएँ और जुर्मानों की मद में ली गई नकद रकम जो करोड़ों में बनती है वापस कराई जाए या सरकारी ज़ाने में जमा करवाई जाकर इनकी रसीदें मुहैया की जाएँ। डायरेक्टर दारुल अरकम स्कूल एंड गर्ल्स कॉलेज नारंग मंडी चौधरी ज़ाहद इमरान फरोटाना एडवोकेट की सरबराही में दारुल अरकम स्कूल एंड गर्ल्स कॉलेज नारंग मंडी की सालाना तकरीब तकसीम इनामात नहायत शानदार अंदाज में टूलप मार्की नारंग मोड़ में मुनक्कद हुई। तकरीब में तलबा तालिबात, उस्ताद, वालिदैन और मोअज़्ज़ज़ मेहमानों ने बड़ी तादाद में शिरकत की, जबकि हॉल को खूबसूरत अंदाज में सजाया गया था, जिससे तकरीब की रौनक दुबाला हो गई। तकरीब का बाकायदा आगाज़ राबते कलामी पाक से हुआ, जिसके बाद खदिया इनात पेश किया गया। तकरीब में तलबा तालिबात ने मुख्तलिफ रंगारंग प्रोग्राम्स पेश किए, जिनमें तकारीर, मुकालमे और खसूसी तौर पर टैबलोज शामिल थे। बच्चों की जानब से पेश किए गए टैबलोज ने हाज़रीन के दिल जीत लिए। इन टैबलोज में मशरती मसाइल, इस्लामी इक़दार, हुब्बुल वतनी और तालीमी शऊर जैसे मौज़ूआत को नहायत खूबसूरत अंदाज में पेश किया गया। बच्चों की अदाकारी, मुकालमा, डिलीवरी और स्टेज प्रेजेंटेशन काबिल दीद थी, जिस पर हाज़रीन ने भरपूर तालियाँ बजाकर दाद दी। इसके अलावा नन्हे बच्चों की परफॉर्मेंस भी तकरीब का खास हिस्सा रही, जिन्होंने मासूमाना अंदाज में टैबलोज पेश करके माहौल को खुशगवार बना दिया। प्रोग्राम के दौरान मुख्तलिफ क्लासेस के तलबा ने अपनी तालीमी और हम निसाबी सरगर्मियों की झलक भी पेश की। हरुनाबाद से हम खबर शामिल करते हैं। हरुनाबाद के वस्त में वाक़या नहर 4R से मुल्हिका फोटाबास्ता ज़बरदस्त टाउन 66 फुट मंजूर जरनैली सड़क नाजायज़ कब्ज़ीन से वागुज़ार न करवाई जा सकी। हुकूमत पंजाब की करोड़ों रुपए की जरनैली सड़क पर कब्ज़ा माफिया अरसा दराज से काबिज़ है। हरुनाबाद की मुमताज़ सियासी समाजी शख्सियत अवामी रहनुमा सैयद महमूद हुसैन उर्फ बोले शाह ने तमाम रिकॉर्ड ऑन न्यूज़ के सामने रख दिया। उन्होंने बताया कि DC बहावन नगर, AC हरुनाबाद आबिद खोखर और CEO म्यूनसिपल कमेटी हरुनाबाद आपसे गुजारिश है कि बतौर आप एडमिनिस्ट्रेटर पीरा फोर्स और दीगर इदारों ने जो कि नाजायज़ काब्ज़ीन के खिलाफ बाजार में कार्रवाई कर रहे हैं, मगर हरुनाबाद की नहर 4R फोटाबास रोड से लेकर ज़बरदस्त टाउन तक तकरीबन 66 फुट जरनैली सड़क मंजूर शुदा है, जिसके बाबत सिविल कोर्ट हरुनाबाद, सेशन कोर्ट हरुनाबाद, हाई कोर्ट से नाजायज़ काब्ज़ीन की रट पटिशन केसेस खारिज हो चुके हैं, मगर डिप्टी कमिश्नर बहावल नगर AC हरुनाबाद इन सब नाजायज़ काब्ज़ीन की सरपरस्ती कर रहे हैं। आप हरुनाबाद के बाज़ारों में पीरा फोर्स के ज़रिए जो डंडा बरदार फोर्स चला रहे हैं, लोगों का जीना मुहाल किया हुआ है। आपने इन लोगों की तरफ क्यों नहीं जाते? वो सड़क क्यों नहीं हाली करवाते? जो लोग ज़बरदस्त टाउन से लेकर फोटाबास नहर 4R तक जरनैली सड़क 66 फुट की है, वो कब आप कब्ज़ा वागुज़ार करवाएंगे? मेरी आपसे दरख्वास्त है, नहर 4R फोटाबास रोड से ज़बरदस्त टाउन तक जितनी भी नाजायज़ काब्ज़ीन लोग हैं 66 फुट जरनैली सड़क को फिलफोर हाली करवाएं। सैयद महमूद हुसैन उर्फ बोले शाह जी क्या कहते हैं, आइए सुनते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मोरखा 3/5/2026 तहसील हरुनाबाद में कुछ नाजायज़ कब्ज़ा ग्रुपों के बारे में बात करना चाहता हूँ। आला हकाम जो अथॉरिटीज़ हैं, जो इलीगल कब्ज़ों के बारे में रोज़ कहते हैं कि ज़ीरो टॉलरेंस है, उसके बारे में मेरी अपील है जनाब मोहसिन नकवी साहब CM पंजाब व दीगर अफसरान के से दरख्वास्त है कि मैंने एक दरख्वास्त
اسسٹنٹ کمشنر ہرون آباد کو 2020 یہ دی تھی، یہ اس کا تحریری ثبوت ہے۔ یہ ہرون آباد کی بلدیہ جو ہے وہ سہولت کاری کا کام کرتی ہے، منظور شدہ سڑکیں جو ہیں ان کے اوپر خود قبضے کرواتی ہے، ان سے منتھلیاں لیتی ہے۔ تو میں نے یہ درخواست دی، کوئی کارروائی نہ ہوئی۔ اس کے بعد میں نے اینٹی کرپشن بہاولپور اپلیکیشن دی، جس کے اوپر یہ انکوائری نمبر 242/21 لگایا گیا، اور یہ 242/21 کے اوپر یہ انکوائری کی گئی۔ اس انکوائری میں ثابت ہوا کہ یہ جو سڑکیں ہیں ان کے اوپر ناجائز قبضہ جات موجود ہیں، غیر قانونی جو ہیں۔ ڈائریکٹر اینٹی کرپشن نے موقع جات دیکھنے کے بعد اس نے آرڈر جاری کیے کہ یہ واگزار کروا کر سرکاری پلاٹ، غیر قانونی الاٹمنٹ اور روڈ جو ہیں، سڑکیں جو ہیں، ان کو واگزار کرا کر رپورٹ کی جائے۔ 4 دفعہ ڈائریکٹر اینٹی کرپشن بہاولپور نے آرڈر کیے، لیکن ہرون آباد انتظامیہ اسسٹنٹ کمشنر نے کوئی کارروائی نہ کی۔ اس کے بعد ڈائریکٹر اینٹی کرپشن نے لیٹر بھجوایا کہ اس کے اوپر کارروائی کر کے ہمیں واپسی رپورٹ دی جائے۔ یہ لیٹر ہے، یہ موجودہ ڈپٹی کمشنر بہاول نگر اس وقت جو موجود ہے، انہوں نے سماعت کی مورخہ 27 فروری 2025 کو، اور انہوں نے یہ لیٹر حکم دیا کہ یہ 1 ہفتے کے اندر واگزار کروا کر مجھے واپسی رپورٹ دی جائے۔ موجودہ اے سی جو اس وقت موجود ہیں، یہ تمام کاغذات ان کے گوشت گزار میں 4 دفعہ پیش کر چکا ہوں، لیکن اے سی صاحب ردی کی ٹوکری میں پھینک دیتے ہیں اور سہولت کاری کا کام کرتے ہیں۔ یہ نقشہ ہے، اس کے اوپر ہائی لائٹ کیا ہوا ہے۔ یہ ضیاء شہید کالونی کا نقشہ ہے، یہ سڑکیں جو ہیں منظور شدہ ہیں، ان کے اوپر قبضے ہوئے ہیں۔ اس کے بعد یہ رپورٹ ہے، یہ رپورٹ ہے ڈپٹی کمشنر اے سی صاحب سب کی طرف سے کہ یہ لوگ ادھر ناجائز قابض ہیں۔ ان کے وارنٹ نکالے جاتے ہیں بے دخلی کے، اور پیسے لے کر وہ واپس کر دیے جاتے ہیں، جس وجہ سے میں کہہ رہا ہوں یہ سہولت کاری کا کام کرتے ہیں۔ انہوں نے خود قبضے کروائے ہوئے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ بے دخلی کے آرڈر، یہ زبردست سٹون جو ہے اس کے اوپر یہ سڑک بنائی ہے، یہ دوسرا ہے۔ یہ واگزار بے دخلی کے نوٹس جو ہیں تحصیلدار کی طرف سے جاری ہوئے ہیں، لیکن یہ بعد میں پیسے لے کر دفتر میں پھینک دیے جاتے ہیں، صرف منتھلی لی جاتی ہے۔ یہ ہے سڑک فورٹ عباس روڈ سے وائٹل کالونی کو کراس کرتے ہوئے آتی ہے۔ مربع نمبر 1 2 3 اور قلعہ نمبر 1 2 3 4 5 اس طرح سے ہیں۔ ہر ایکڑ میں سے 2 کنال 13 مرلے جگہ جو ہے وہ سڑک کی ہے، 66 فٹ کی سڑک ہے۔ اس سڑک کے اوپر کالج ہے، روڈ ہے، ہاسپٹل ہے، انتہائی رش رہتا ہے۔ صرف جو نہر کی پٹڑی ہے وہ ہے 40 فٹ کی، اس کو استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ نیچے جرنیلی روڈ ہے جو 1906 میں بنائی گئی تھی۔ وہ لوگ اتنے ذہین تھے، انہیں پتہ تھا کہ یہاں پر بہت رش ہوگا۔ یہ آج تک یہ آرڈر، یہ عدالتوں سے بھی ان کے خلاف فیصلے ہو چکے ہیں۔ یہ سول جج صاحب بہاول نگر سینئر سول جج کا آرڈر ہے۔ اس کے بعد یہ اپیل ایڈیشن سیشن جج صاحب تھے عطا ربانی صاحب، یہ ان کی طرف سے اپیل۔ یہ دونوں سول عدالتوں سے بھی اپیلیں خارج ہو چکی ہیں۔ تحصیلدار، اے سی، پٹواری، تمام سرکاری اداروں سے اسلام آباد تک ان کی اپیلیں خارج ہو چکی ہیں۔ آرڈر ہو چکے ہیں ان کو واگزار کرانے کے لیے، لیکن مقامی بلدیہ جو ہے سہولت کاری کا کام کرتے ہوئے منتھلی وصول کرتی ہے، ان سے ان کے تحفظ فراہم کرتی ہے۔ میری اپیل ہے کہ ایک اعلیٰ اختیاراتی
کمیٹی بھجوائی جائے اس پہ عمل درآمد کروانے کے لیے، اس کے تمام تر اخراجات، ان کے رہنے کا تمام بندوبست میں خود اپنی جیب سے کرنے کے لیے تیار ہوں۔ تو لہٰذا یہ تمام فیصلے ہونے کے بعد کوئی گنجائش نہیں ہے، کوئی ٹائم نہیں ہے کہ جو لگے گا تو یہ فوری طور پر اس کو خالی کرایا جائے اور عوام کو سہولت دی جائے۔ غیر قانونی قبضہ گروپوں کے خلاف سی ایم پنجاب اور محسن نقوی صاحب بہت ایکشن لے رہے ہیں، تو لہٰذا یہ ہرون آباد کے لیے ضلع بہاول نگر میں اربوں روپے کی یہ پراپرٹی ہیں، اربوں روپے کی، تو ان کو بھی واگزار کرایا جائے۔ شکریہ۔ رحیم یار خان ترنڈا سوائی خان موزہ شاہ گڑھ بستی پنواراں کے رہائشی محمد احمد جٹ نے محکمہ اینٹی کرپشن رحیم یار خان کو دی گئی درخواست میں موقف اختیار کیا کہ ان کا منظور شدہ سرکاری کھال ان کی زمین کو سیراب کرتا ہے، جبکہ مبینہ طور پر سرکاری کھال میں غیر قانونی مداخلت کر کے کھال مسمار کر دیا۔ درخواست گزار کے مطابق انہوں نے اس حوالے سے ڈویژنل کینال آفیسر کو تحریر درخواست دی، جس پر معاملہ ایس ٹی او کوٹ سماوا کو بھجوا دیا گیا۔ ایس ٹی او نے متعلقہ پٹواری محمد افضل سے رپورٹ طلب کی۔ محمد احمد جٹ کا کہنا ہے کہ وہ گواہوں کی موجودگی میں پٹواری محمد افضل سے ملے، جس نے رپورٹ منظور کرنے کے لیے 50,000 روپے رشوت طلب کی، جو انہوں نے ادا کر دی۔ درخواست میں مزید کہا گیا کہ رقم وصول کرنے کے باوجود پٹواری نے نہ تو رپورٹ جاری کی اور نہ ہی رقم واپس کی، بلکہ پیسے واپس مانگنے پر سنگین نتائج کی دھمکیاں دینا شروع کر دی۔ متاثرہ شہری نے محکمہ اینٹی کرپشن سے مطالبہ کیا ہے کہ واقعے کا نوٹس لے کر ذمہ داران کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے اور انہیں انصاف فراہم کیا جائے۔ ہرون آباد سے خبر شامل کرتے ہیں۔ قومی قرضہ 85,000 ارب 8,000 ارب سالانہ قرضوں پر سود کی ادائیگی میں جاتے ہیں۔ ملک میں محض شہروں کی تبدیلی سے نہیں بلکہ نظام کی تبدیلی سے حالات بدلیں گے۔ موجودہ سیاسی معاشی اور حکمرانی کا ڈھانچہ عوامی مسائل کا حل دینے میں ناکام ہو چکا ہے۔ جاگیرداروں اور افسر شاہی کے گٹھ جوڑ نے عوام کو دبایا ہوا ہے۔ ہرون آباد کے ممتاز مذہبی گھرانے سے تعلق رکھنے والے معروف صنعت کار اور تاجر رہنما حاجی ملک سعید احمد اوان اور حاجی ملک فیصل سعید اوان نے مشترکہ طور پر کہا کہ صرف حکمران چہروں کی تبدیلی سے کچھ نہیں بدلتا۔ ان کے بقول ملک میں 33 سال مارشل لا کا راج رہا اور تمام بڑی سیاسی جماعتیں کسی نہ کسی مرحلے پر مارشل لا قوتوں کی حمایت کرتی رہی ہیں۔ انہوں نے بیوروکریسی پر تنقید کرتے ہوئے افسران کو طاقت کے استعمال کی تربیت دی جاتی ہے، جس کی مثال ہرون آباد اور دیگر شہروں میں ریڑھی بانوں کے ساتھ ناروا سلوک سے ہی دیکھی جا سکتی ہے۔ افسر شاہی کے ہاتھ میں اختیار آتے ہی رویہ بدل جاتا ہے۔ حاجی ملک سعید احمد اوان نے کہا کہ ملک کا قرضہ گزشتہ 4 سالوں میں 55,000 ارب سے بڑھ کر 85,000 ارب روپے ہو گیا ہے اور سالانہ 8,000 ارب روپے صرف سود کی ادائیگی پر خرچ ہوتے ہیں۔ ان کے مطابق شرح سود میں 1% اضافہ بھی 540 ارب روپے کا بوجھ بڑھا دیتا ہے۔ ملک فیصل سعید اوان نے کہا کہ حکومت موٹر سائیکل سواروں سے 153 روپے فی لیٹر ٹیکس لے رہی ہے، جس کے نتیجے میں وہ سالانہ 450 ارب روپے ادا کرتے ہیں، جبکہ تنخواہ دار طبقہ 650 ارب روپے ٹیکس دیتا ہے۔ اس کے برعکس آئی پی پیز کو 2,000 ارب روپے کی ادائیگیاں کی جاتی ہیں، جبکہ ایل این جی معاہدوں کو انہوں نے فراڈ قرار دیا۔ خبر شامل کرتے ہیں فاضل پور سے۔ ہمارے بیورو چیف شوکت لشاری کی رپورٹ کے مطابق فاضل پور سے اہم اور بڑی خبر سامنے آئی ہے، جہاں حلقہ پی پی 266 صادق آباد نواز آباد سے تعلق رکھنے والے ایم پی اے سردار ممتاز علی خان چانگ کے بھائی اور معروف سیاسی سماجی شخصیت حاجی عبدالستار خان چانگ کی جانب سے فاضل پور پریس کلب کے معزز اراکین کے اعزاز میں ایک پرتکلف اور شاندار ظہرانے کا اہتمام کیا گیا۔ یہ خصوصی تقریب مقامی چانگ سیکریٹریٹ میں منعقد ہوئی، جس میں صحافتی برادری کے ساتھ ساتھ سیاسی سماجی شخصیات نے بھی بھرپور شرکت کی۔ فاضل پور پریس کلب کے صدر شہزاد مدنی، جنرل سیکرٹری غلام مصطفیٰ گورچانی، وائس چیئرمین شوکت حسین خان لشاری، نائب صدر مجاہد حسین گازر سمیت چانگ برادری کے معزز فرت اللہ چانگ، عبید اللہ چانگ، لیاقت خان چانگ، ریاض حسین خان چانگ اور دیگر مقامی معززین نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ تقریب کے دوران ماحول خوشگوار اور پرجوش رہا، جبکہ مہمانوں کے لیے پرتکلف کھانے اور بہترین انتظامات کیے گئے۔ اس موقع پر مہمانوں کو سرائیکی ثقافت کی علامت اجرک بھی پہنائی گئی، جس سے نہ صرف خطے کی ثقافت روایات کو اجاگر کیا گیا بلکہ تقریب کی خوبصورتی اور اہمیت میں بھی اضافہ ہوا۔ تقریب کے شکریہ میزبان حاجی عبدالستار خان چانگ کی شاندار مہمان نوازی اور بہترین انتظامات کو سراہتے ہوئے اسے ایک یادگار اور کامیاب تقریب قرار دیا۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے حاجی عبدالستار خان چانگ نے کہا کہ سردار ممتاز علی خان چانگ آئندہ انتخابات میں ضلع راجن پور میں بھرپور کردار ادا کریں گے اور عوامی خدمت کا سفر مزید تیز اور مؤثر انداز میں جاری رکھا جائے گا۔ آخر میں شوکا نے اس امید کا اظہار کیا کہ ایسے مثبت اور ثقافتی پروگرام آئندہ بھی جاری رہیں گے جو صحافت اور عوامی رابطوں کو مزید مضبوط بنائیں گے۔
سکر سے ہماری کرائم رپورٹر سمینا خان کی خبر کے مطابق باپ بیٹی پر مبینہ تشدد اہلخانہ کا سکر نیشنل پریس کلب پر احتجاج۔ سکر میں گھریلو تنازع شدت اختیار کر گیا۔ متاثرہ خاتون کے والد علی شیر مہر نے الزام عائد کیا ہے کہ ان کے داماد سہیل مہر مبینہ طور پر ان کی بیٹی پر روزانہ کی بنیاد پر تشدد کرتے ہیں۔ علی شیر مہر کے مطابق جب وہ اپنی بیٹی کو لے کر جانے کے لیے سسرال پہنچے تو وہاں موجود افراد جن میں نیاز اور دیگر خواتین شامل تھیں نے مبینہ طور پر ان پر حملہ کیا، تشدد کا نشانہ بنایا اور کپڑے پھاڑ دیے۔ انہوں نے مزید بتایا کہ ان کی بیٹی کی 3 سالہ بچی بھی اس وقت سسرال والوں کے پاس ہے، جس پر انہیں شدید تشویش ہے۔ واقعے کے خلاف متاثرہ خاندان نے سکر نیشنل پریس کلب کے باہر احتجاج کرتے ہوئے پولیس سے مطالبہ کیا ہے کہ واقعے میں ملوث افراد کے خلاف فوری کارروائی کی جائے اور انصاف فراہم کیا جائے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے اون نیوز۔